मैं जी शफीक कुरैशी हूँ। मैं आज आपसे एक यूनिवर्सल मैसेज की बात करूँगा और ये वो मैसेज है जिसमें किसी किस्म की कोई रिलीजन, कोई कास्ट की बात नहीं होगी, कोई सेक्ट की बात नहीं होगी, कोई डिफरेंस की बात नहीं होगी, जिसका मेन पर्पस और मकसद होगा ह्यूमैनिटी। अब आप जानते हैं हर बंदा इस चीज पे बिलीव करता है, किसी न किसी तरह बिलीव करता है कि दिस वर्ल्ड और दिस इंटायर यूनिवर्स इज क्रिएटेड बाय सम सुप्रीम पावर। एक सुप्रीम पावर ने इस यूनिवर्स को बनाया और वो इस यूनिवर्स को कंट्रोल कर रही है वो पावर। एक तो ये चीज है और दूसरी चीज है राइचस डीड्स, जिनको हम कहते हैं जी सच्चा अमल और नेक अमाल। अब हर बंदा इस चीज पे एग्री करेगा कि ये दो चीजें जो है ना ये यूनिवर्सल ट्रूथ्स हैं, इनको कोई भी डिनाई नहीं कर सकता। अब आप देखिए कि हर शख्स को जब हम बात करते हैं राइचस डीड्स की, अच्छे अमाल की, तो देखिए कि उसका मकसद मतलब क्या होता है कि हर शख्स उसकी ड्यूटीज हैं इस जिंदगी में। अब देखिए हम इस जिंदगी में कोई शख्स बेटा भी है, फादर भी है, बेटी भी है, बीवी है, हस्बैंड है और मुख्तलिफ किस्म के रिलेशंस हैं हमारी इस दुनिया में। और इसके अलावा हमारी कई ड्यूटीज हैं। अब जो भी हमारा रिलेशन किसी के साथ है, हमारी उस रिलेशन के साथ ड्यूटीज हैं जो हमें ईमानदारी से फुलफिल करनी चाहिए। ये राइचस डीड्स हैं। इसके अलावा हम स्टूडेंट्स भी हैं, हम टीचर्स भी हैं, हम बिजनेसमैन भी हैं और हम कहीं जॉब करते भी हैं और हमारे पास एम्प्लॉयज़ भी होते हैं। तो अब आप देखिए कि हर तरह से जितने भी हम काम करते हैं इस दुनिया में, हमारी ड्यूटीज़ होती हैं, उनको अच्छी तरह से ईमानदारी से करना, ये जो है ना ये राइचस डीड्स हैं जी। अब हमारे नेबर्स भी होते हैं, हमारे इर्द गिर्द लोग रहते हैं, अब उनके लिए भी हमारी ड्यूटीज़ होती हैं, क्या हम उन ड्यूटीज़ को ईमानदारी से फुलफिल कर रहे हैं? ये राइचस डीड्स हैं, आप जानते हैं इस चीज़ को। अच्छा, अब ये है कि ज़िंदगी एक आदत है। अब आप अच्छे कामों में की आदत डाल रहे हैं तो ये अनलिमिटेड है, आपको इसी में मज़ा आएगा। और अगर आप बुरे कामों की आदत, अगर आपने ये सोच लिया कि मैंने फ्रॉड करना है, मैंने किसी को तंग करना है, मैंने रिश्वतें लेनी है, अब इसकी भी कोई इंतहा नहीं है। अब इसका मतलब अगर हम अल्लाह पे पूरा यकीन रखें तो हम कभी भी ये गलत काम नहीं करेंगे। अल्लाह ताला की ज़ात जो होती है ना वो अनलिमिटेड है, पता नहीं कहाँ कहाँ से इंसान को नवाजती है। अब चाहे हम जितनी भी हमारी ड्यूटीज हैं इनको फुलफिल करना, इसका राइट यूज करना। अब अगर इसी पावर को अगर अच्छी तरह से हम अपनी ड्यूटीज फुलफिल करते हैं हर लिहाज से, तो एक खास किस्म की अल्लाह ताला की इंस्पिरेशन देता है इंसान को। और ये इंस्पिरेशन, इसमें दो चीजें होती हैं, एक विजडम है और एक पावर है। अब अब हमें इस पावर को जो अल्लाह ताला ने दी है उसका राइट यूज, और जो विजडम दिया गया है उसका राइट यूज। अब इसको अगर हम गलत तरीके से यूज करें, बुरे तरीके से यूज करें, तो फिर ये इंस्पिरेशन नहीं रहती, ये विजडम नहीं रहती और ये पावर नहीं है। ये जो है ना, इसको हम फिर ये जो चीज आ जाती है ये क्लेवरनेस में आ जाती है। ये विजडम जो है ना वो किस में कन्वर्ट हो जाता है, वो क्लेवरनेस में कन्वर्ट हो जाता है, वो कनिंगनेस में कन्वर्ट हो जाता है। अच्छा जी, अब ये जो है ना असल मकसद ये है कि ये जो हमें अल्लाह ताला ने पावर दी है या विजडम दी है, इसको ह्यूमैनिटी के लिए इस्तेमाल करना ये चाहिए। बड़े बड़े कंट्रीज कहते हैं जी हम चांद पे पहुंच गए हैं, और भी आप जमीन पे तो पहुंच जाएं, जमीन पे तो आप पहुंचे नहीं है। यहाँ बच्चों को, बच्चे जो है ना वो जुल्म बर्दाश्त कर रहे हैं, यहाँ पे लोग जो है ना जुल्म बर्दाश्त कर रहे हैं, इनजस्टिस प्रिवेल कर रहा है। अब देखिए
جس طرح مرضی آپ ایویلویٹ کر لیں، انسان واقعی بہت ہی گھاٹے میں ہے، ماسوائے ان لوگوں کو جو اللہ پہ مکمل بھروسہ رکھتے ہیں اور نیک اعمال کرتے ہیں، صبر کرتے ہیں، صبر کرتے ہیں اور حق کی بات کرتے ہیں، یعنی ان جسٹس کے خلاف وہ کام کرتے ہیں، جسٹس کی بات کرتے ہیں اور ان جسٹس کے خلاف وہ کام کرتے ہیں۔ اب یہ جو ہے نا ہیومینٹی کے لیے انڈسکریمنیٹلی آپ کے نیبرز میں، چاہے وہ کوئی کنٹری ہو، چاہے آپ کے ویسے نیبرز ہوں، آپ کی ڈیوٹیز ہیں، ان کا کوئی بھی ریلیجن ہے، ان کی کوئی بھی سیکٹ ہے، ان کی کوئی بھی نظریات ہیں، آپ کی ڈیوٹی بن جاتی ہیں کہ وہ آپ کے نیبرز ہیں، انڈسکریمنیٹلی آپ کی ڈیوٹیز بن جاتی، اس میں کوئی بارڈر نہیں آتا، اس میں کوئی ریلیجن نہیں آتا، اور اس میں کوئی بھی ڈسکریمنیشن نہیں آتی، جب تک کوئی انجسٹس نہ کر رہا ہو، جب تک کوئی انجسٹس نہ کر رہا ہو، ہاں کوئی انجسٹس کر رہا ہو تو پھر کوئی ریلیجن نہیں اس میں آتا، دیکھا نہیں جاتا کہ اس کا کیا ریلیجن ہے، اس کے خلاف پھر فائٹ کی جاتی ہے، اس کو منع کیا جاتا، اس کے خلاف فائٹ۔ دیکھیے ہسٹری میں بڑی جنگیں ہوئیں، بڑے غزوے لڑے گئے، کیوں ہوا؟ انجسٹس کے خلاف یہ ہوا کہ انجسٹس کے خلاف اور رائچسنس کو پروپاگیٹ کرنے کے لیے، یہ جو ہے نا یہ جو رائچس ڈیڈز کے لیے یہ سارا کچھ ہوا تھا۔ اب یہ جو ہیومینٹی کے لیے کام کرنا، یہ ایک جو ہے نا یونیورس کا ایک لا ہے، اور فائٹ کرنا اگینسٹ انجسٹس یہ بھی ایک یونیورسل لا ہے، ٹھیک ہے نا؟ اگر آپ لوگوں کو کنونس کرنا چاہتے ہیں، اس کا بیسٹ وے ہے کہ آپ اپنی نوبل ڈیڈز کریں، آپ لوگوں کی ہیلپ کریں، چھوڑ دیں کوئی کسی کا کیا ریلیجن ہے، کسی کی کیا سیکٹ ہے، کوئی کیا کسی کا وہ کاسٹ کریڈ ہے، بیک گراؤنڈ ہے، کوئی کالا ہے، کوئی گورا ہے، کوئی یہ جتنے بھی جو ہے نا وہ بنتے ہیں، یہ ہپوکریسی ہے، یہ اپنے آپ کو کچھ سمجھنا۔ دیکھیے یہ چند ایک چیزیں بیڑا غرق کر دیتی ہیں زندگی کا، یہ سسٹم کا بیڑا غرق کر دیتی ہیں، اگر ہم ایروگینٹ ہیں تو کہ جی میں ہوں ہر چیز ہے، میں جو ہوتی ہے یعنی ایروگینسی، انجسٹس ہو گیا، پراؤڈنیس ہو گئی، بڑے بڑے لوگ بڑی بڑی پوزیشنز پہ ہوتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے ان کو پوزیشنز دی ہوتی ہیں، وہ ان کا صحیح استعمال نہیں کرتے، تو اس میں پھر ایروگینسی آ جاتی ہے، وہ ایروگینٹ ہوتے ہیں، پراؤڈنیس جو ہے نا یہ کرس ہے، پراؤڈنیس، جیلسی، گریڈ۔ اب دیکھیے یہ ساری یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ ایک یہ انجسٹس پیدا کرتی ہیں، یہی سارے فطور پیدا کرتی ہیں، تو یہ آپ کنونس کر سکتے ہیں لوگوں کو، کس کے ذریعے کنونس کر سکتے ہیں؟ اپنی اچھی ڈیڈز کے ذریعے کنونس کریں، نہ کہ لوگوں کو برا کہہ کے، ان کے آپ کی بیسک ڈیوٹی ہے ہیومینٹی کی طرف، ہیومینٹی کے لیے کام کریں، اور اس طرح سے جو سوسائٹی جو بھی ہے اس کو ڈیولپ کریں۔